अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल ड्रामा सीरियल तेरे बिन में। आज के एपिसोड में क्या हुआ था ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। अम्मा भी मरियम के पास आती हैं और कहती हैं कि ये जोड़ा है, इसे पहनकर तैयार हो जाओ, आज तुम्हारा नूरेश से निकाह है, जल्दी करो, लोग आते ही होंगे। मरियम अम्मा भी से कहती है कि मेरी एक शर्त है, वो आपको माननी होगी वरना मैं नूरेश से शादी नहीं करूँगी। उसकी अम्मा भी कहती हैं क्या मतलब, क्या कहना चाहती हो तुम? तो मरियम कहती है मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप मेरी एक शर्त मान लें और कुछ नहीं। अम्मा भी कहती हैं बताओ क्या शर्त है तुम्हारी? तो वो कहती है कि मेरी शर्त ये है कि मेरी रुखसती से पहले मरियम को इस घर में इज़्ज़त के साथ वापस लेके आया जाए ताकि मैं सुकून से अपने घर रुखसत होकर चली जाऊँ। अम्मा भी कहती हैं ये कैसी बात कर रही हो तुम? साथ ही हया भी कहती है कि ये तुम कैसे कह रही हो, उसने हमारे घर की इज़्ज़त को रोंद के रख दिया है और हम उसको दोबारा इस घर में वापस ले आएँ, ऐसा नहीं हो सकता। अम्मा भी कहती हैं कि अब तुम मुझे धमकी दे रही हो? वो कहती है धमकी नहीं दे रही, मैंने सिर्फ एक शर्त आपके पास रखी है। अम्मा भी कहती हैं चलो ठीक है, अगर मैं इसको ना मानूँ तो आगे से मरीम कहती है ठीक है, मैं नूरेश को फ़ोन करके सारी बात सच सच बता दूँगी। अम्मा भी कहती हैं मरियम तुम पागल हो गई हो? वो कहती है कि अम्मा जी प्लीज़ आपसे गुजारिश है कि आप प्लीज़ मेरी शर्त को झूठा साबित कर देना और अपनी शर्त मनवा लेना, ये ना हो मेरी शर्त जीत जाए और मैं नूरेश को फ़ोन करके सारी बात बता दूँ और फिर बना बनाया काम बिगड़ जाए। जब अम्मा भी वहाँ से चली जाती हैं तो हया मरियम से कहती है कि तुम अपनी शर्त वापस लो। मरियम कहती है क्यों? तो वो कहती है क्योंकि ये ऐसा हो ही नहीं सकता कि मीरब इस घर में वापस आ जाए। मरियम कहती है कि ऐसा तो होके ही रहेगा चाहे जो मर्ज़ी हो जाए, मैं इस घर से रुखसत उसी सूरत में होंगी जब तक मीरब इस घर में वापस नहीं आती। हया कहती है कि मैं तुम्हें कह रही हूँ ना कि तुम इस घर से उसको वापस नहीं बुलवाओगी। आगे से मरियम कहती है कि तुमने अपनी दुश्मनी ज़ाहिर करके मेरे लिए तो एक अच्छा काम कर दिया है कि नूरेश के दिल में मेरे लिए मोहब्बत और जगह पैदा कर दी है। अब मैं उसके दिल पे राज करूँगी, लेकिन तुम जिससे मोहब्बत करती हो ना, कभी भी उसके दिल में तुम राज नहीं कर सकती क्योंकि उसके दिल में सिर्फ़ और सिर्फ मीरब है और हमेशा मीरब ही रहेगी। वकास मुर्तसिम के घर आता है और आके कहता है कि मुझे कुछ बात करनी है। वो अम्मा भी कहती हैं कि तुम्हें क्या बात करनी है? तो मुर्तसिम कहता है, वकास कहता है कि मैंने ये कहना है कि आपने आधी रात के वक्त मेरी बेटी को घर से बाहर क्यों निकाला? अम्मा भी कहती है क्या तुम्हें उसे करतूत नहीं पता? और मैंने आधी रात के वक्त उसे घर से बाहर नहीं निकाला बल्कि उसका शोहर खुद उसे हाथ पकड़ कर तुम्हारे घर के बाहर छोड़ के गया था। वकास कहता है कि आज मैं एक बेटी का बाप बन के नहीं बल्कि एक वकील बन कर आया हूँ। अम्मा भी कहती हैं हाँ, वकीलों को तो दलाइल देने आते हैं और हो सकता है कि तुम अपने दलाइल में जीत भी जाओ, लेकिन ये हरगिज़ नहीं हो सकता कि उस लड़की को मैं इस घर में वापस ले आऊँ जिस लड़की के लिए उसका शोहर उसका मुजाजी खुदा नहीं है, सास को वो कुछ समझती नहीं है, यहाँ तक कि अपने बाप को भी ये बाप मानती नहीं है। आगे से वकास कहता है कि मैं इस तरह सिर्फ वो बात करने के लिए आया हूँ जो अहम मसला है। अहम मसला ये है कि आपने मेरी बेटी पे घटिया इल्ज़ाम लगाया है। अम्मा भी कहती हैं कि ठीक है, अगर मेरी बेटी से गलती हुई है, उसने घर से बाहर भागी थी, लेकिन उसको उकसाया मीरब ने है। अब आगे से वकास कहता है ये तो मरियम ही बताएगी, मरियम कहाँ है, उसे बुलाया जाए। अम्मा भी कहती हैं कि ठीक है, मैं मरियम को बुलाती हूँ। जब मरियम को बुलाते हैं तो वकास कहता है आओ मरियम बेटा मेरे पास बैठो, मुझे तुमसे कुछ सवालात करने हैं। जब मरियम आ जाती है तो वकास उसे कहता है कि अच्छा मरियम बेटे क्या हाल है आपका, ठीक हो? वो कहती है कि हाँ जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो वो कहते हैं कि मैं तुम कुछ सवालात करूँगा, इसका तुमने मुझे सच सच जवाब देना है। मरियम कहती है आप पूछें, आपने जो पूछना है मैं आपको सच सच जवाब दूँगी। तो वो वकास कहता है कि नहीं, पहले तुम कहो कि जो मैं कह रही हूँ सच कहूँगी, सच के अलावा कुछ भी नहीं कहूँगी, फिर उसके बाद मैं तुमसे हल्फ लूँगा। वो कहती है ठीक है, मैं हल्फन कहती हूँ, मैं जो कहूँगी, सच के अलावा कुछ नहीं कहूँगी। अम्मा भी कहती हैं कि तुम किस तरह की बातें कर रहे हो वकास, ये मुझे नागवार गुजर रहा है। वकास कहता है कल से मेरी बेटी होश में नहीं आई, ये बात मुझे भी बहुत नागवार गुजर रही है, फ़िलहाल आप चुप कर जाएं और मुझे मेरा काम करने दें। फिर वो मरियम से कहते हैं कि मरियम बेटा बताओ तुम मलिक ज़ुबैर को कब से जानती हो? वो कहती है तकरीबन 8 माह से। तो वकास कहता है अच्छा चलो मुझे ये बताओ कि मीरब को कैसे पता चला कि तुम दोनों का आपस में रिलेशन है? मरियम कहती है कि बात यह है कि एक दफ़ा मैं मलिक ज़ुबैर से मेरी दोस्ती हुई थी तो वो मुझसे मिलने के लिए घर में आता था और वहीं पे मीरब ने हमें देख लिया था। आगे से वकास कहता है अच्छा मुझे ये बताओ क्या मीरब ने तुम्हें उकसाया था उससे दोस्ती करने पे? मरियम कहती है नहीं, उन्होंने मुझे नहीं उकसाया था, उन्होंने तो मुझे हर बार मना किया था, लेकिन मैंने उनसे वादा लिया था। तो वकास कहता है कैसा वादा लिया था तुमने? मरियम कहती है कि मैंने उनसे वादा लिया था कि वो हम दोनों को मिलाएंगी। वकास कहता है तो क्या उसने वादा पूरा करने की कोशिश की?
مریم کہتی ہے نہیں، انہوں نے وعدہ پورا کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ انہوں نے سب کو منانے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، میں تمہیں گھر سے بھاگنے نہیں دوں گی۔ وہ مجھے ہمیشہ ہی منع کرتی تھی کہ گھر سے بھاگنا اچھی بات نہیں ہے، میں سب کو مناؤں گی۔ وہ بار بار سب کو مناتی تھی، کسی نے ان کی بات نہیں سنی، نہ مرتسم بھائی نے ان کی بات سنی، نہ ہی اماں بھی نے ان کی بات سنی۔ وہ ہر کسی کے ترلے کرتی تھی، انہوں نے ہر ممکن کوشش کی، وہ جہاں تک کر سکتی تھی انہوں نے کیا، لیکن کسی نے ان کی بات نہیں مانی۔ پھر اس کے بعد میں نے ان سے وعدہ لیا کہ یا تو میں اپنی جان دے دوں گی یا تو اس گھر سے بھاگ جاؤں گی، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ نہیں، تم اس گھر سے نہ بھاگنا، بلکہ تم ایک نکاح کر کے ایک رات بعد گھر واپس آ جانا اور سب سے معافی مانگ کے سب کو منا لینا۔ تو آگے سے مرتسم کہتا ہے کہ اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ کیا میرب کا ہاتھ ہے تمہارے بھاگنے میں؟ مریم کہتی ہے کہ نہیں، میرب کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، وہ تو مجھے بار بار روک رہی تھی کہ نہ جاؤ، لیکن میں نے ہی ان کو بہت تنگ کیا تھا، ان سے وعدے لیے تھے، اس لیے میں گئی تھی۔ وکاس کہتا ہے کہ بس میں یہیں پر بات کرنا چاہتا تھا، اب اس گھر میں آئندہ میں یا میری بیٹی کبھی قدم نہیں رکھے گی۔ وکاس اماں بھی سے کہتا ہے کہ اماں بھی ایک آپ مجھے بات بتائیں، آپ میری تربیت پہ انگلی اٹھا رہی تھی، آپ کی تربیت یہ ہے کہ آپ کی بچی آپ کے ڈر کے مارے اس نے اپنی دل کی بات آپ سے نہیں کی، جبکہ میری بیٹی نے مجھے اپنی دل کی ہر بات بتائی ہے، کیونکہ میں نے اس کو بیٹی نہیں، اس کو میں نے دوست بنا کے رکھا تھا، اور آپ نے اس کو اتنا روب اور دبدبے میں رکھا تھا کہ وہ بیچاری آپ کے سامنے کچھ بول ہی نہیں سکی، اور اتنا انتہائی قدم اٹھانے پہ مجبور ہو گئی، کیونکہ وہ اپنی خواہش آپ کے سامنے رکھ ہی نہیں سکتی تھی، کیونکہ اسے پتا تھا کہ آپ نے اس کی خواہش پوری کرنی ہی نہیں ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ نے اس دن کہا تھا نا کہ اپنی بیٹی کو اپنے پاس ہی رکھو، تو اب میں اپنی بیٹی کو اپنے پاس ہی رکھوں گا، میں اور میری بیٹی کبھی اس گھر میں قدم بھی نہیں رکھیں گے۔ پھر وہ انور سے کہتا ہے کہ انور، میں تو اس کا سوتیلا باپ ہوں، وہ میری بیٹی نہیں ہے، میں نے اسے جنم نہیں دیا، لیکن پھر بھی میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں آج برے وقت میں، لیکن تم تو اس کے حقیقی باپ ہو نا، تمہارا خون ہے وہ۔ جب اسے سب کے سامنے ذلیل کیا جا رہا تھا، اس کی بات نہیں سنی جا رہی تھی، تم صرف خاموش تماشائی بنے سب کچھ دیکھتے رہے۔ تم کل بھی اس کے قابل نہیں تھے، تم آج بھی اس کے قابل نہیں ہو۔ وہ میری ہی بیٹی ہے، میں ہی ہمیشہ اس کے ساتھ کھڑا رہا ہوں اور ہمیشہ کھڑا رہوں گا۔ آج کے بعد میرا اور میری بیٹی کا اس گھر والوں سے کوئی تعلق یا رشتہ نہیں ہوگا۔ اور مرتسم، تم تو اس کو بیوی بنا کے لے گئے تھے نا، تم نے اپنا کون سا حق ادا کیا؟ تم نے ہی سب کے ساتھ مل کے اس پہ الزامات لگا کے اسے گھر سے باہر نکال دیا۔ وہ بیچارہ بڑا سب کو برا بھلا کہتا ہے اور پھر اس گھر سے چلا جاتا ہے۔ مریم اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے تو ماما اس کے پیچھے جاتی ہیں اور جا کے کہتی ہیں کہ مریم، تم نے جو حرکت کی ہے، میں دل کرتا ہے میں تمہارے اوپر تھپڑ مار دوں، لیکن تمہارے اوپر تھپڑ مار کے میں اپنے وقار کو کم نہیں کرنا چاہتی، میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ تم نے غلط کیا ہے، تم نے اچھی حرکت نہیں کی، اور اب میں تمہیں یہ بدوا بھی نہیں دے سکتی کیونکہ تم میری بیٹی ہو، کہ تمہاری بیٹی بھی جس طرح تم میرے کلیجے پہ پاؤں رکھ کے اس گھر سے باہر چلے گئی، تمہاری بیٹی بھی ایسے ہی اس گھر سے بھاگ جائے، لیکن میں ایسا نہیں کروں گی کیونکہ میں ماں ہوں اور ایک ماں اپنی بے-عزتی کی تکلیف کو سمجھ سکتی ہے۔ مریم آگے سے کہتی ہے کہ ٹھیک ہے ماما، آپ مار لیں، آپ نے جتنا مارنا ہے مجھے آپ مار لیں، لیکن اس مریم کو کیوں سزا دے رہی ہیں؟ اس ملک زبیر کے بدلے کی سزا، ساری سزا صرف میرب کو کیوں دی جا رہی ہے؟ میرب کو اس گھر سے واپس لے کر آئیں اور یہ آپ نے ہی کرنا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میرب کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے اور اب میں مزید زیادتی نہیں ہونے دوں گی، آپ آج ہی میرب کو اس گھر میں واپس بلا لیں۔ اماں بھی خاموش ہو کے کمرے چلی جاتی ہیں اور وہ مرتسم کے پاس جاتی ہیں اور اسے جا کے کہتی ہیں کہ تم میرب کو گھر واپس لے آؤ۔ مرتسم کہتا ہے کہ میرب کو چھوڑ آیا ہوں، اب میں اسے کبھی واپس نہیں لے کے آؤں گا، اور آج کے بعد اس بارے میں ہم کوئی بات نہیں کریں گے۔ اس ڈرامے کے بارے میں مزید جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔